बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वाली समातों को सलाम पेश करती हूँ। आज मैं यकम मुहर्रमुल हराम के हवाले से कुछ बातें और ख़ास कर हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से कुछ बातचीत आप लोगों से करना चाहूँगी। हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म के पर्दा फरमा जाने का वक्त दरअसल कहीं भी कंफर्म नहीं, कहीं 26 ज़िलहज है। बहुत सी किताबों में इस तारीख पर तज़ाद है। कुछ लोगों के मुताबिक पहली मुहर्रमुल हराम को आप इस दुनिया से पर्दा फरमा कर अपने महबूब आका अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में महवर अस्तराहत हुए। मेरी मालूमात के मुताबिक कहीं 26 तो कहीं 27 ज़िलहज है और कहीं पहली मुहर्रमुल हराम है। क्योंकि मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में मुख्तलिफ़ नुक़्ते नज़र हैं, तो आप अपने फ़िरक़े के हिसाब से इसकी तस्दीक ख़ुद कर लीजिए। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप ईमान की दौलत से सरफराज, हक़ और सच्चाई के अलमदार थे। लक़ब फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो मुराद रसूल बनकर दामन इस्लाम से वाबस्ता हुए, आपके ईमान लाने की दुआ ख़ुद फ़ख्र मौजूदात ने मांगी। सन 6 हिजरी सन 6 नबवी का दौर आया तो मुसलमानों पर मसाइब की शिद्दत में कमी होने की बजाय उसमें इजाफ़ा होता चला गया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मलूल और अफसुर्दगी की हालत में, यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदास हुए तो आप कोहे सफ़ा पे तशरीफ़ ले गए और अपने रब से दुआ की कि ए खुदावन, उमर बिन हशाम यानी अबू जहल और उमर बिन ख़त्ताब यानी हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोनों में से जिसे तू अज़ीज़ रखता है उसके ज़रिए इस्लाम की दस्तगीरी फ़रमा। खुदाए ज़ुल जलाल ने आपकी दुआ कबूल फ़रमाई और अपना इंतखाब ख़त्ताब के फ़र्जंद को मतए ईमान से सरफराज फरमा कर ठहराया। उमर ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शान व अज़मत का क्या कहना कि मालिको अर्ज़ुस्समा की अपनी पसंदीदगी की सनत का क़ुरा आपके नाम निकला, जो मुराद रसूल बनकर दामन इस्लाम से वाबस्ता हुए। आपकी विलादत बासादत वाक़े फ़ील के 13 साल बाद हुई। आपका इसमें मुबारक उमर, वालिद का नाम ख़त्ताब, आपका सिलसिला निस्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता। आपका लक़ब फ़ारूक़ था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुशर्रफ़ बा इस्लाम होने से मुसलमानों को बहुत ताकत मिली। कुफ्र के अंधेरों से निकलकर इस्लाम की रोशन सुबह में दाखिल होते ही फ़िक्र की इंतहाई बुलंदियों पर पहुंच जाना और इंस और जहन की गिराहों का खुल जाना और इंसानी जहन की गिराहों का खुल जाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की कबूलियत की तरफ वाज़ेह इशारा था। आपके मुसलमान होते ही इस्लाम मक्का मुकर्रमा में ज़ाहिर हो गया। आपके इस्लाम लाने पर सहाबा बहुत पुरजोश थे और साथ ही ऐसे बावाज़ बुलंद नारे तकबीर लगाया कि मक्के के दश्त व जबल गूंज उठे। इस्लाम के यूं जाओ हशमत के साथ ज़ाहिर होने पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको फ़ारूक़ यानी हक़ और बातिन में इम्तियाज़ करने का लक़ब दिया। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इस्लाम कबूल करने पर हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम उतरे और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इस्लाम लाने पर तमाम आसमान वाले खुशियाँ मना रहे हैं। शेर खुदा हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि मैंने सिवाय हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किसी और को एलानिया हिजरत करते नहीं देखा। सब पोशीदा हिजरत करते थे। जब आपने हिजरत का इरादा किया
تو ہتھیار لگائے، مسجد حرم میں داخل ہوئے، سب سے پہلے طواف کیا اور حلقہ بنائے بیٹھے سرداران نے قریش سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کی ماں اس پر روئے، بیوی بیوہ ہو، بچے یتیم ہوں، تو وہ مجھ سے مقابلے پر آئے۔ لیکن کسی کی بھی جرأت نہ ہو سکی کہ وہ آپ کا رستہ روک سکے۔ اعلیٰ مثالی اور سنہری دور میں ایک ایسی اسلامی سلطنت قائم کی کہ جس میں عدل و انصاف کا بول بالا تھا۔ رعایا کی خبرگیری کے لیے راتوں کو گشت کرتے تاکہ مفلسوں، ناداروں اور ضرورت مندوں کی مشکلات اور تکالیف کا ازالہ ہو سکے۔ ان کے گھروں کی دہلیز پر ہی ان کے مسائل کا حل کیا جا سکے۔ آپ بیواؤں اور یتیموں کی سرپرستی فرماتے، عوامی شکایات کا بروقت تدارک کیا جاتا۔ آپ کے زیر کنٹرول علاقوں میں شام، مصر، عراق، فارس، مدینہ منورہ، مکہ معظمہ، شام، بصرہ، کوفہ، مصر، فلسطین شامل تھے۔ خلیفہ وقت کے حقوق بھی عام افراد کے برابر تھے۔ دنیا کے عظیم فاتح ایک سادہ زندگی گزارتے تھے۔ آپ محراب رسول، وکیل امین المومنین، خلیفہ دوم تھے۔ آپ کے ہی دور میں شراب حرام کی گئی۔ آپ ہی وہ جنہوں نے نماز تراویح کے لیے امت کو ایک نقطے پہ جمع کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے عمر سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے عمر سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ اب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز کی امامت فرما رہے تھے کہ ایک مجوسی غلام فیروز نے زہر آلود خنجر سے آپ کو پے در پہ وار کر کے زخمی کر دیا۔ فجر کی نماز میں اندھیرے کے وقت کی وجہ سے وہ مجوسی غلام زہر آلود خنجر سے 13 اور نمازیوں کو شہید کرتے ہوئے بھاگا۔ اس نے بھاگنا چاہا تو لوگوں نے اس کو کپڑا ڈال کے پکڑ لیا، اور جب اس مجوسی نے دیکھا کہ وہ پکڑا جا چکا ہے تو اپنے ہی خنجر سے اس نے خودکشی کر لی۔ سیدنا فاروق اعظم وہ ہستی تھیں کہ جن کے قول اور فعل میں کبھی تضاد نہیں تھا۔ عوام میں رہ کر عوام کے دلوں پر حکومت کرتے، عوام کے ساتھ جیتے۔ یہ فقط اقتدار ہوتا تو جو انسان کو تنہا کر دیتا ہے، کہ صرف بلندی اور عہدے کے ہوتے ہیں جو انسان کو اکیلے پن اور تنہائی کا شکار بنا دیتے ہیں۔ ملت کے خادم، ملت کے محسن کبھی تنہا نہیں رہتے۔ اگر دریا فرات کے کنارے کتے کے پیاسے مر جانے کو خلیفہ اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے تو ہمارے نام نہاد حکمران رعایا کی تکلیف کو اپنی تسکین کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ یہ حقیقت بھی روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ عوام کے دلوں پر حکمرانی ہی دراصل دونوں جہاں کی کامیابی کی ضامن ہے، اور جنہوں نے اس نظریے کی نفی کی تباہی اور بربادی ان کے مقدر میں لکھی گئی۔ تاریخ کبھی ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرتی۔